जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक वर्ल्ड बैंक की स्टडी आई है जिसमें आई थी बल्कि जिसमें ये कहा गया था कि जी अगर पाकिस्तान जो है वो भारत के साथ ट्रेडिंग शुरू हो जाए, जिसमें यह है कि पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो 80% ज़्यादा बढ़ सकती हैं। यानी कि अगर आप ये समझें कि इस साल अगर हमारी जो एक्सपोर्ट है वो 31-32 बिलियन डॉलर है, फॉर इंस्टेंस मेरा ख्याल है इतनी है, जो कि तो इसमें आप ये ऐड कर लें कि 25 अरब डॉलर और इसमें इजाफा आप कर लें। 2022 में हमारी एक्सपोर्ट देखें, 240 मिलियन का मुल्क है और एक्सपोर्ट कितनी है, 31 अरब डॉलर। ये 25 अरब डॉलर और बढ़ सकती है अगर हम ये ट्रेड इंडिया के साथ भी हमारी शुरू हो जाए। ये वर्ल्ड बैंक की स्टडी बताती है। ठीक है जी। और ये है कि अगर हम इंडिया के साथ जो है वो करें तो हमारी जो पोटेंशियल है हम उसको मज़ीद वो निखर के सामने आ सकता है। इसमें एक दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो नई पॉलिटिकल पार्टी मुझे लग रहा है इस वक्त, विच शोज़ ऑन द कार्ड, नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं, जो कि प्राइम मिनिस्टर मोदी से उनका मिलना गिलना रहा है। लेकिन मैं 2019 के बाद प्राइम मिनिस्टर मोदी पे ट्रस्ट करना रिगार्डिंग पाकिस्तान इज बिन वेरी डिफिकल्ट जॉब। द रीज़न बिहाइंड इज बिकॉज प्राइम मिनिस्टर मोदी थिंक्स फॉर हिज नेशनल इंटरेस्ट। वो पाकिस्तान को बचाने के लिए नहीं बैठे हुए, वो अपने मुल्क के इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं। सो हमारे यहाँ 2019 में एक गलतफहमी आई थी कि जी मोदी साहब हुकूमत में आएंगे तो हम बड़ी टॉक्स करेंगे, ये होगा वो होगा। मोदी साहब ने पहले सर्जिकल स्ट्राइक की, बाद में कश्मीर का स्टेटस बदल दिया, पाकिस्तान को कोने में खड़ा कर दिया कि आओ हुन गल करनी थे आओ। एंड पाकिस्तान के पास कोई चांस ही नहीं थी। सो दैट वाज द बेस्ट चांस। बोले भी कुछ नहीं, किया भी कुछ नहीं, विद स्ट्रोक ऑफ पेन सब कुछ बदल दिया। पाकिस्तान शोर डालता रहा, ये करें वो करें, मुस्लिम वर्ल्ड भी पाकिस्तान से पीछे हट गई। अब पाकिस्तान के अंदर शायद एस्टैब्लिशमेंट ये सोचती है कि पाकिस्तान के अंदर हमें जो इस तरह की सियासी लीडरशिप चाहिए जो दुनिया से ओपन अप हो सके, डायलॉग कर सके, इंगेज कर सके। यही नवाज शरीफ साहब उस वक्त करना चाहते थे, इनको करने ना दिया गया। लेकिन थिंग्स हैव चेंज, मूव ऑन। आई थिंक इंडिया की साइज पर भी ये तब्दीली आनी चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर मोदी को ये समझ होनी चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर जो जो मिलिट्री लीडरशिप है उनका एक बड़ा स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंस है पाकिस्तान की पॉलिटिक्स के अंदर। और ये एक हकीकत है, इसको मैं नहीं कह रहा, ये पूरी दुनिया को इस चीज़ का पता है। फॉर सो मैनी रीजंस हम उस पर जा सकते हैं, ये अच्छा है बुरा है क्या है उस पर हम बहस कर सकते हैं। लेकिन हमारी जो पाकिस्तान की जो मिलिट्री है, इट डील्स विद द ग्लोबल, जितनी भी इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ वो इंगेज ज़रूर करते हैं। और मैं इसी हवाले से जानता हूँ इन चीज़ों को, कि ये चीज़ें होनी चाहिए कि इंडिया को भी मूव ऑन करना चाहिए। कि अगर पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप दुनिया से मिलती है, ईरान से, सऊदी अरब से, अमेरिका से, सबसे, इंडिया को भी एक स्टेप आगे आना चाहिए इस हवाले से। ये बड़ी हाइपोथेटिकल बात है ये कहना, रिक्वेस्ट करना, लेकिन इंडियंस कहते हैं नहीं जी हम डेमोक्रेसी हैं, डेमोक्रेटिक सेटअप है, ये है वो है, हम सिर्फ जमहूरियत से बात करते हैं। आई हैव स्पोकन टू मैनी इंडियंस ऑन दिस, ऑफिशियल नॉन ऑफिशियल लोगों से भी हमारी मुलाकातें ऑन एंड ऑफ कहीं ना कहीं दुनिया में, पाकिस्तान में हो जाती हैं। एंड देन वी डू टॉक ऑन दिस कि जी ये क्या है। वो कहते हैं जी हमें, वी डोंट बिलीव इन वन मैन, वी बिलीव इन अ सिस्टम। दिस इज व्हाट एन इंडियन रिस्पॉन्स इज बेसिकली। बट द क्वेश्चन हियर इज कि अगर फॉर एग्जांपल पाकिस्तान जो है उसमें ये इकोनॉमिक क्राइसिस रहता है, हमारी जो जिसे कहते हैं ना इकोनॉमिक सिचुएशन ऐसी है, ये सारा कुछ ऐसा है, और हम जो है वो 3 अरब डॉलर के लिए इधर उधर भाग रहे हैं, वी कैन गेट अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटी। ठीक है जी। और पाकिस्तान ने जब तक सस्टेनेबल और इंक्लूसिव इकोनॉमिक ग्रोथ ना हुई, और ये हमारी जो मेजॉरिटी जो एलीट फोकस्ड पॉलिसीज़ होती हैं, जिन्होंने कभी ऑस्टेरिटी जनरेट कर लो, कभी कुछ कर लो, कभी कुछ कर लो, तो ऐसे नहीं चलेगा। आप देखें पाकिस्तान पिछले 2010 से लेके 2022 तक पाकिस्तान तकरीबन 3-4% ग्रोथ रेट पे चल रहा है। 3-4%, 240 मिलियन, 30 मिलियन या 200 मिलियन की आबादी के लिए कुछ नहीं है, विद ऑल दैट फैक्ट के जी दहशतगर्दी की लहरें भी रही, बड़ा कुछ रहा। अब इसमें आके देखें कि अब इसमें पाकिस्तान का कर्जा भी बढ़ना शुरू हो गया है, जो कि आप समझ लें कि 55 से 76% के करीब पाकिस्तान का जो कर्जा है वो हमारी जीडीपी के बराबर आ चुका हुआ है। ठीक है। सो अगर 300 सवा 300 अरब डॉलर की है तो आप देख लें कितना हमारे ऊपर कर्जा जो है, उसमें अगर 70 60 70% अगर इतना कर्जा है जीडीपी के बराबर, तो ऐसे कितने होते हैं। द बांग्लादेश एट द एंड ऑफ द डे इज ग्रोइंग एट 6% से ज़्यादा वो ग्रो कर रहे हैं। ठीक है जी। और उनकी जो
जिसे वो कहते हैं ना, जीडीपी ग्रोथ रेट भी तेज़ है, सारा कुछ वो तेज़ी से काम कर रहे हैं। अब हम जो आके रह जाते हैं जी कि वो हमें इंडिया से कारोबार नहीं करना। पहले हमने इंडिया कनेक्ट नहीं होने दिया मिडल से, अफ़गानिस्तान से, फिर सेंट्रल एशिया से। हमारे जादूगर यहाँ जो बैठे हुए हैं वो समझते हैं कि हम जो पॉलिसी हमने इस जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन का कटाते साल लिया है। हमने क्या अफ़गानिस्तान के साथ ही हमारी जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है, हमने पॉलिटिकल सोच के, सिक्योरिटी पे सोच के सत्यानाश कर लिया है। दुनिया में तो सोचना ही बिजनेस के वाले से चाहिए, कारोबार के वाले से चाहिए। ये चीज़ें सामने आई हैं, शायद अभी हमें शायद समझ आ रही है, या पता नहीं अभी भी पूरी समझ आई है कि नहीं आई, क्योंकि हमारे मेजॉरिटी डिसीजन जो डेली बेसिस पे हमारा जो ऑपरेटर्स लेता है, दे आर मोस्ट रिगार्डिंग सिक्योरिटी पॉलिटिक्स, लेस रिगार्डिंग इकोनॉमी एंड ऑल दैट। अब थोड़ी तब्दीली आनी शुरू हुई है, लग रहा है थोड़ी बेहतरी आएगी, लेकिन कंफर्म नहीं है जब तक ये एक सस्टेनेबल प्रोसेस ना रहे। ठीक है, सियासतदान एक दूसरे की टांगें खींचते हैं। इमरान खान ने जो जुल्म किया इस मुल्क के साथ अपने इक़्तिदार हासिल करने के लिए, उन्होंने हर कोशिश की कि मैं इस मुल्क को जैसे जैसे डी रेल होता है हो जाए, मैनू कक फर्क नहीं पैंदा, मुझे पावर चाहिए, मेरी पावर हो, मैं पावर में बैठ के फैसला करूं, मेरे लिए पावर सारे गरक हो जाए। दैट वाज हिज माइंडसेट बेसिकली, जिसका नुकसान उनको तो वही, हमें भी हुआ। और आज देख लें फिर सिविल लिबर्टीज़ क्या है, मीडिया की हालात क्या है, और हर शहर जरी ना दीवार न लगी है। बट मूविंग ऑन, अब ये जो वर्ल्ड बैंक की रिसर्च ये कहती है कि जी पाकिस्तान जो है उसकी इकोनॉमी जो है ना वो 80% हमारी बेहतर हो सकती है। ठीक है जी, और हमारे जो बहुत सारे इकोनॉमी के मसले हैं वो भी ठीक हो सकते हैं। हमारी इन्फ्लेशन कम हो सकती है जब हम उनसे कारोबार करेंगे। हमारी पावर्टी गुर्बत कम हो सकती है पाकिस्तान में। ठीक है जी, और जिसे वो कहते हैं ना, और हमारा जो सारा प्राइवेट सेक्टर है जो सारा टाइम हुकूमत के जाके पाँव में पड़ा रहता है, हमें प्रोटेक्शन दें, प्रोटेक्ट करें। हमारे प्राइवेट सेक्टर को थोड़ी समझ आएगी यार चीज़ें कैसी हो रही हैं, हमारा एनर्जी क्राइसिस ख़त्म हो सकता है। और एक एक बेसिकली पूरी दुनिया जो कि इंडिया में जा रही है वो सारे बॉर्डर क्रॉस करके पाकिस्तान भी आएंगे, कहेंगे यार इतने भी जाके पता करो इतने की होंडे अब। ठीक है, बिकॉज दे आर ऑल्सो गुड इन टर्म्स विद पाकिस्तान। सो ये चीज़ें जो हैं ये मैं समझता हूँ कि दे आर ऑफ वेरी मच ऑफ द सिग्निफिकेंस। और हमें थोड़ा सा अपने माइंडसेट से बाहर निकलना है, और इंडिया से भी इस हवाले से इंडिया को पुश करना है, इंडिया को पुश भी करना है, इंडिया को कहना भी है, और इंडिया के साथ इंगेज होना है इस हवाले से। मेरा नहीं ख्याल कि अगर हम इकोनॉमिकली चीज़ें बेहतर करना चाहते हैं, और अगर कोई इंसेंटिव इंडिया को देने पड़ते हैं तो दें जी, मूव ऑन करें, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। देखिए इंडिया इस वक्त एक बड़ी असर्टिव पोजीशन में आया हुआ है। पाकिस्तान, जारी बात है, पाकिस्तान का एक फंडामेंटल पॉइंट है जी, हम वी विल नॉट लेट इंडिया बी द पुलिसमैन ऑफ द रीजन। हमने इनको किसी का पुलिसमैन नहीं बनने देना, ये हम वी विल डील विद देम विद पैरिटी। ये पाकिस्तान की प्रिंसिपल पोजीशन है कि ये इट विल नॉट डिक्टेट अस कि क्या करना है। पाकिस्तान इज़ नॉट नेपाल और श्रीलंका और मालदीव्स और बांग्लादेश। पाकिस्तान इज़ पाकिस्तान। हम हमारे फाइनेंशियल मामले अपनी जगह, लेकिन व्हेन इट कम्स टू इंडिया हम उनको वो जिसे कहते हैं ना, जैसे आई बॉल कन्फ्रंटेशन है। सो मेरा ख्याल है वो कन्फ्रंटेशन वी शुड कीप एट, बिल्कुल साइड पे रखनी चाहिए, बट वी शुड फाइंड अ पाथ टू मूव ऑन द वे इंडियंस एंड चाइनीज हैव फाउंड अ पाथ। सो ये चीज़ें जो हैं अगर हम ये करने में कामयाब हो जाए तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। दुनिया में पावर्टी रिडक्शन हो रही है, इंडिया ने 200-300 लोगों को 300 मेरे ख्याल मिलियन लोगों को पावर्टी से निकाला है। चाइना ने रिसेंटली पता नहीं कितने में आपको 800 मिलियन कितने लोगों को पिछले 40 साल में पावर्टी निकाला है। हमारे वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के तहत अगले दिन हम कह रहे थे जी 90 जो क्या नाम है उसका यार, 9 करोड़ लोग गुर्बत में चले गए हैं। सो ये जिसे वो कहते हैं ना, पहले ट्रेड रिलेशनशिप अच्छे करने पड़ेंगे। ठीक है जी, ट्रेड रजीम्स अच्छे बनाने पड़ेंगे, और जिसे वो कहते हैं ना, सारी की सारी मुझे मुझे ज़ाती तौर पे ऐसे लग रहा है, अगर इस्टेब्लिशमेंट एक फ्री हैंड देती है नवाज शरीफ साहब को कि जाएं आप इंडिया से इंगेज करें, तो मोदी साहब सिस्टम में बैठे हुए हैं, लेट्स से फॉर एग्जांपल, और मोदी साहब क्या करेंगे? मोदी साहब यही कहेंगे ना जी कश्मीर के ऊपर आप इस पोजीशन को माने, तो इस पोजीशन को कश्मीर को छोड़ दें। जब 5 अगस्त 2019 से पहले भी तो हमारी कौन सी कश्मीर पे उनसे बनती थी। सो कश्मीर को भूल के और बातें करनी शुरू कर दें, और पहले अवाम को इंगेज करें स्टेप बाय स्टेप। पूरी दुनिया, अब तो सऊदी अरब, इसराइल नॉर्मलाइजेशन हो रही है। पाकिस्तान का ये है कि हम पाकिस्तान में ज़्यादातर बोलते हैं झूठ,
اور ہمیں جھوٹ کا کاروبار جو ہے نا، ہمارے پالیسی اینالسٹ، امبیسڈر، سارے لوگ جھوٹ. اگلے دن ایک میں کانفرنس میں تھا، میں نے ایک امبیسڈر صاحب تھے وہاں پہ، امبیسڈر صاحبہ تھی بلکہ، میں نے سوال کیا، میں نے کہا میڈم سعودی عرب اور اسرائیل کی نارملائزیشن ہوئی ہے، اور اس کا پاکستان پہ کیا امپیکٹ ہوگا؟ انہوں نے کہا اٹس ٹو ارلی ٹو ٹاک آن دس سعودی عرب اینڈ اسرائیل نارملائزیشن. حالانکہ ایم بی ایس فاکس نیوز میں کہہ رہے کہ ایوری ڈے وی آر موونگ آن. اسرائیل کا منسٹر سعودی عرب میں ہو کے گیا ہے ابھی، ٹھیک ہے، یہ پچھلے ہفتے 10 دن پہلے وہ سعودی عرب میں اپنی یہودیوں کی جو جیوز کی کوئی سیریمنیز کر رہے تھے، اور وہ کہہ رہی ہے اٹس ٹو ارلی ٹو ٹاک آن دیٹ. بیسیکلی وہ لیو ان اور جب میں ان کو بعد میں ملا تو انہوں نے کہا جی آپ ہمیشہ ایسے میرے سے سوال کرتے ہیں. بیسیکلی ہم ڈرتے ہیں، ہم ڈرپوک ہیں، ہم سوالوں کا جواب نہیں دینا چاہتے. ہمیں پتہ ہے گراؤنڈ ریالٹیز کیا ہیں. ہر بندہ پرائیویٹ بیٹھک میں یہی کہے گا نہیں اسرائیل سے نارملائزیشن کریں گے، باہر آئے کہیں گے انہیں نہیں بچو مولویوں کو بچو اتنے آنجنا ہو جائے آنجنا. مطلب یہ ڈبل سٹینڈرڈز ہیں. ہر بندہ بند کمرے میں بیٹھ کے یہ سمجھتا ہے کہ یار اربوں کی لڑائی ہے، ہمارا اس سے کیا لینا دینا تھا. ہم نے ہمارے مولویوں نے ایک پالیسی بنا لی، وہ سارے کے سارے آپ کو پتہ ہے بلیک میلر ہیں، وہ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں، آ کے گالیاں دیتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں، تو حکومتیں ڈر جاتی ہیں ان سے. سو یہ پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ میں ہونا چاہیے. سو ہمیں اس چیز کو دیکھنا ہے کہ یہ ہمیں کیسے چیزیں کریں. ہم نے وہ جو اگست 2019 کے بعد سارے معاملات جو ہیں وہ خراب ہو گئے ہمارے، ٹھیک ہے جی. اور یہ ہم نے جو ایک دوسرے کے اوپر پینلٹیز ڈالی ہوئی ہیں وہ بھی ختم کرنی چاہیے. اور ہمیں ایک دوسرے کو پاکستان اور بھارت کو موسٹ فیوریٹ نیشن کا سٹیٹس بھی دینا چاہیے. ہمارے یہاں پہ اتنا ظلم کیا گیا کہ زرداری اس وقت پیپلز پارٹی بلاول بھٹو تب بچے تھے، ان کی پارٹی انڈیا کو موسٹ فیوریٹ نیشن سٹیٹس دینا چاہتے تھے. اس وقت کچھ منظور نظر مولویوں کو سڑکوں پہ نکالا گیا اور کہا کہ یہ سٹیٹس نہیں دینا. یہ دیکھیں ہم نے وہ دیا ہوتا تو آج ہمارے لیے کتنا آسان ہوتا. بعد میں انڈیا نے بھی وہ سٹیٹس وڈرا کر لیا جو انڈیا نے ہمیں 90s میں دیا ہوا تھا، سانو کی لبا. ٹھیک ہے جی، بس یہی چیزیں ہیں جسے وہ کہتے ہیں نا، یہ چیزیں ہیں. آئی انڈرسٹینڈ کہ یہ سارا ویری ایک بڑا چیلنجنگ سی چیز ہے، ٹھیک ہے جی. لیکن لیٹ سی آگے اس میں کیا ہوتا ہے. کیا پاکستان اگر انڈیا اس میں کر سکتا ہے ہمارے ساتھ انگیج تو بڑی بات ہوگی. اچھا انڈیا اپنی جو پاور ایکسپورٹس ہے وہ بنگلہ دیش نیپال کو کر رہا ہے، ان کے پاس سرپلس کیپیسٹی ہے. سولر پرائسز جو ہیں وہ بھی انڈیا ڈٹرمن کر رہا ہے، انہوں نے انٹرنیشنل سولر الائنس بنایا ہوا. انڈیا کے جو جغرافیکل ٹرین ہے، ٹھیک ہے جی، وہ بڑا فیوریبل ہے ان کے لیے. ٹھیک ہے جی. اور یہ آپ اس کو دیکھ لیں، ایک وائبرنٹ ٹریڈنگ ریلیشن شپ انڈیا اور پاکستان کے درمیان جو ہے، اور وہ اٹ ول ہیو اے اسٹرکچرل گینز، یہ سب کے لیے ہے. اور اگر آپ انڈین یوتھ کے ساتھ پاکستانی یوتھ انگیج کرتی ہے، فوکیٹ یار دس ہندو مسلمان جیو عیسائی سے باہر نکل کے ہم امریکہ انگلینڈ میں جا کے نہیں کرتے عیسائی مسلمان، یہ سارا انڈیا کے ساتھ فٹافٹ ہندو مسلمان کر لیتے ہیں. مذہب از یور پرسنل تھنگ، گو اینڈ پریکٹس یور مذہب دا وے یو وانٹ ٹو ڈو. بٹ وین اٹ کمز ٹو بزنس، کاروبار، انگیجمنٹ، ان چیزوں میں نہ آئیں پڑیں. یہ آپ کو دیکھیں، یہ اٹس ناٹ گوئنگ ٹو ہیلپ اس اینی وے. ٹھیک ہے، ہم نے یہ سارا کچھ کر لیا. ہماری بہت زیادہ چیزوں کی، ہمیں انڈیا از اے بگ مارکیٹ. ٹھیک ہے جی. اب ظاہری بات ہے فوج پہ آ جاتا ہے پاکستان میں. جی فوج کیا کرے گی؟ فوج میرا خیال ہے the فوج wants to move on one thing. Second, the فوج wants to give a free hand to every government which comes in power, but it does keep جو آرمی کے کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کرے. ٹھیک ہے جی. اینڈ the فوج needs to come out of that mindset as well کہ جی ہم نے انڈیا کو افغانستان نہیں جانے دینا، ادھر نہیں جانے دینا. ایک اچھا سا انوائرمنٹ میں کریٹ کریں. یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ 75 سال کا ہے، راتوں رات ختم نہیں ہوگا. لیکن آئی تھنک دس گڈ ول نیڈس ٹو کم فرام بوتھ سائڈس، فرام دی انڈینس، فرام پاکستانیز، ڈیپ اسٹیٹ، سب کو. اور اس حوالے سے اگر ابھینندن کو بھی رہا کرنا ہے تو وہ کیا نام تھا اس کا، کلبھوشن کو بھی رہا کرنا ہے تو کریں، اینڈ دین موو آن کریں اس میں. Because it's at the end of the day, I think Pakistan had this Kulbhushan not for any punishment, but had him for some negotiation, sometime for a timetable. ٹھیک ہے جی. ہماری ایگریکلچر کو ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے، ہمارا انڈیا کی فارماسیوٹیکل بڑی تگڑی ہے، ہمیں اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. انڈیا کے اندر آٹو موبائل ہو سکتی ہے. ہم جو یار باہر سے منگوا رہے ہیں، ہمارے یہ سارے آٹو موبائل والے پاکستان میں ہمیں ذلیل کر رہے ہیں پاکستانیوں کو. ٹھیک ہے، مطلب سوری ٹو یوز دس ورڈ، لیکن دس از ہاؤ مچ شیمفل. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہمیں پراپر ایک اکنامک ریوائول پلان مل سکتا ہے. وی کین لرن اے لاٹ.
ہمیں تو بہت زیادہ اس میں وہ جسے کہتے ہیں نا یہ ہو سکتا ہے پاکستان کے دیکھیں نا افغانستان کے ساتھ تعلقات خراب ہیں، ہمارے سب کے ساتھ تعلقات خراب ہیں. ہمیں وہ تو ٹی ٹی پی کی وجہ سے ہے کہ بیکاز دے آر ہوسٹنگ ٹی ٹی پی، کیونکہ افغان طالبان کو پتہ ہے کہ یہ ٹی ٹی پی ان کے ساتھ مل کے لڑے گی اگینسٹ پاکستان اینڈ اگینسٹ فارنرز. یہ بات کو یاد رکھیے، افغان طالبان جان بوجھ کے یہ دہشت گرد جماعت ٹی ٹی پی کو ہوسٹ کر رہے ہیں بیکاز ان کو پتہ ہے ساری چیزوں کا کہ یہ کیا ہونے والا ہے اور کیسے ہونے والا ہے. ٹھیک ہے جی، یہ چیزیں دس از واٹ آئی بلیو. اگر پاکستان کی انڈیا کے ساتھ ٹریڈ شروع ہو جائے 80% پاکستان 20-25 ارب ڈالر کا فائدہ ہو سکتا ہے. یہ پاکستانیوں کو سوچنا چاہیے. یہ ورلڈ بینک کی اسٹڈی ہے، یہ میں کھولوں گلنا راتی بہ کے نہیں کرتا. ٹھیک ہے جی، کیونکہ ہمیں ٹھیک ہے جی ہم ایک پاپولس کنٹری ہیں. ٹھیک ہے جی، سب چھٹی بڑی آرمی ہے، نیوکلیر ویپن کیپیبلٹی ہے اور لوئسٹ سوشو اکنامک انڈیکیٹر ہے. تسی امیجن کرو، ورلڈز موسٹ پاپولس کنٹری امنگ ورلڈز موسٹ پاپولس کنٹری، چھٹی بڑی فوج، نیوکلیر ویپن تے جڑے سوشو اکنامک انڈیکیٹر سب نہ پڑھیں. ٹھیک ہے جی، جی ٹھیک ہے جی. اب وہ ہمارا سیکیورٹی کے حوالے سے یہ باعث ہے جی انڈیا نیبرہڈ انڈیا، ادھر سے ہم باہر ہی نکلے جسے وہ کہتے ہیں نا. یہ میں سمجھتا ہوں تھنگس کین امپروو، اسی کو بات نہیں ہے. ٹھیک ہے جی، ہم ماضی میں کہتے ہیں جی بڑا اچھا تھا جیسے وہ کہتے ہیں نا. ٹھیک ہے جی، 50-60 میں ہم 5-6% پہ گرو کرتے رہے. مجھے تو ویسے بڑا ڈاؤٹ ہے، لیکن یہ ہماری ساری تاریخ یہی کہتی ہے کہ 50-60-70 میں ہم گرو کرتے رہے، لیکن 70 میں آ کے جسے وہ کہتے ہیں نا ڈکلائن میں چلے گئے، اور پھر 80 میں اور پھر 2000 کے پیریڈ میں. 50 سال جس ملک نے تکے کھادے ہوں، ٹھیک ہے جی، اس نے کیا کٹارے سا کرنا ہے. 50 سال جس ملک میں، آپ کو بات بتاؤں میں یہ پہلے بھی کر چکا ہوں، 48 کی وار، 65 کی وار، 71 کی وار، کولڈ وار، طالبان بنانا، مدرسے بنانا، پھر افغانستان کی وار، پھر یہ 9/11، پھر طالبان کو ختم کرنا القاعدہ کے ساتھ. اتنی جنگیں لڑ لی اس ملک نے، انڈیا نے تو اتنی جنگیں نہیں لڑی. ٹھیک ہے، بٹ وی ہیو سروائیوڈ ٹو دس ڈے اینڈ ٹائم. پاکستان ہیز سروائیوڈ، پاکستان ول سروائیو، بٹ دی اونلی تھنگ از دیٹ ہمیں یہ تجربے بند ہونے چاہیے. سیکیورٹی بس ہو گئی بہت، سیکیورٹی اسٹیٹ نہیں بننا ہمیں. وی ہیو ٹو بی اے پیور ویلفیئر اسٹیٹ. اس پہ پھر ڈائریکشن بدلنی پڑے گی، اپنے جو ہارڈ وہ ہیں وہ ختم کرنے پڑیں گے. جو مرضی اکانومی میں کرے، فوج از اے مین اسٹیک ہولڈر ان دس کنٹری. دے نیڈس ٹو کم فارورڈ. دے آر آلریڈی، ویسے وہ آلریڈی آگے کھڑے ہوئے ہیں جسے کہتے ہیں، وہ پیچھے نہیں ہیں. بٹ وی نیڈ این انگیجمنٹ ود ایوری ون. اب وہ زمانہ ختم ہو گیا. لیٹس سی کہ ہم اپنی یہ ٹریڈ بڑھا سکتے ہیں. نواز شریف صاحب اف ہی کمز ان پاور، ملتا ملٹری سپورٹس ہم، ول پرائم منسٹر مودی وہ کرے گا، یا کہ ہی ول ہیو ہز اون بائسنس اگینسٹ پاکستان، یا وہ سٹبن رہیں گے، یا وہ کہیں گے جی ٹھیک ہے آپ اگست والے جو ہماری چیزیں ہیں ان کو مان کے چلیں، یا پھر یہ ہے کہ اس کو چھوڑ کے تو اور بہت ساری چیزیں ڈسکس کریں. بٹ ون تھنگ انڈیا انڈرسٹینڈس کہ پاکستان مشکل میں ہے، لہذا ذرا ڈیفیکلٹ نیگوسیشن ہونی چاہیے. اس طرح نیگوسیشنز خراب بھی ہو جاتی ہیں. دیر آر چانسز آلویز. تھینک یو.